आप सब पर सलामती हूं। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज का दिन खामोशी के साथ गुजरना था। आज के दिन कोई इलेक्शन कैंपेन नहीं थी, ना कोई गहमा गहमी होना थी। खामोशी के साथ कल के दिन का इंतजार करना था। लेकिन आज दो अफसोसनाक वाक़े पेश आए हैं बलूचिस्तान के अंदर। और फिर वो जो चहमगोइयां चल रही थी कि इंटरनेट सर्विसेज बंद कर दी जाएंगी, सर्विसेज 7 तारीख से बंद होंगी और 9 तारीख को जाके खुलेंगी, तो पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी ने इस बात का वाज़ेह जवाब दे दिया कि कोई इरादा नहीं है कि इंटरनेट सर्विसेज को बंद किया जाए। अब पाकिस्तान के अंदर माहौल क्या है, कल के दिन का इंतजार किया जा रहा है। लेकिन यहां पर यह सूरत हाल काबिल गौर है कि जितना नया वोटर इंटैक्ट हुआ है, कल के दिन यह देखना है कि क्या सोशल मीडिया की जमात कोई जीतती है, सोशल मीडिया का इन्फ्लुएंस कितना है और हकाइक कितने हैं। लेकिन आज जो अफसोसनाक वाकया पेश आया, पहले तो उसे काबिल मजम्मत गर्दानते हुए उसकी खबर दे दूं कि बलूचिस्तान के 2 अजला में इंतखाबी दफातर के बाहर धमाके हुए, जिसके नतीजे में मजमूई तौर पर 24 अफराद जान की बाजी हार गए। बलूचिस्तान में जो पहला इंसिडेंट हुआ है वो जिला पशीन के इलाके खानोजई में हुआ है, जिसमें 12 अफराद ने जान हारी है। जबकि दूसरा जो हुआ वो कला सैफुल्ला के अंदर जमीयत उलमा इस्लाम फे के दफ्तर के बाहर हुआ, जिसमें 12 अफराद अब तक की इतलात के मुताबिक जान से हाथ धो बैठे। खानोजई में होने वाला जो धमाका था, उसके बाद इलाके में खड़ी मोटरसाइकिल तबाह हुई और इसके नतीजे में मुतअद्दिद अफराद जख्मी हुए। 12 अफराद जान की बाजी हार गए, जिसकी तस्दीक हुई। और पुलिस ने यह कहा कि धमाके की इतला मिलते ही पुलिस की भारी नफरी इलाके में पहुंची और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया गया। खानोजई अस्पताल के मेडिकल सुपरिटेंडेंट ने यह तस्दीक की कि 12 अफराद की नाशे हैं और 30 से ज्यादा जख्मियों को अस्पताल ले जाया गया, जिनसे बेशतर की हालत तशवीशनाक दिखाई देती है। साबिक वजीर जो थे असफन यार खटक, उनका ताल्लुक जिस जमात से है, इस बार टिकट न मिलने पर वो आजाद उम्मीदवार की हैसियत से इलेक्शन लड़ रहे हैं। और हल्के से आजाद उम्मीदवार असफन यार खटक का यह कहना है कि उनके दफ्तर के बाहर खड़ी मोटरसाइकिल के अंदर इसे नस्ब किया गया था। निगरान वज़ीर इत्तलात जान अचकज़ई ने कहा है कि खानोजई में अफसोसनाक वाक़या हुआ है और ये जो खुदकुश नहीं था, बल्कि ये जो मवाद था ये मोटरसाइकिल के अंदर नस्ब किया गया था। और उन्होंने ये कहा कि कोशिश है कि बलूचिस्तान में इलेक्शन के अमल को सबूताज करने के लिए ये जो इकदाम उठाया गया है, ये एक नाकाम कोशिश है। कल इलेक्शन होंगे, पुरअमन होंगे, अवाम निकलेंगे और इन सब के अजाइम खाक में मिलाएंगे जो मैली आंख से देखना चाहते हैं। जिस तरह एक माह में हजारों जलसे और कॉर्नर मीटिंग्स हुई हैं, इंशाल्लाह कल का दिन भी पुरअमन होगा और हम इस वाक़े के बाद अपनी जिम्मेदारी जारी रखेंगे और अगर जरूरत पड़ी तो शदीद जख्मियों को वज़ीर आला के तैयारे में इलाज के लिए दूसरे शहरों में मुंतकिल भी किया जाएगा। तो दूसरा जो अमला था वो कला सैफुल्ला में था, तो वहां पर जमीयत उलमा इस्लाम फे का दफ्तर था, जिसके बाहर वो हमला हुआ, जिसमें 12 अफराद जान की बाजी हार गए और 12 अफराद के ही जख्मी होने की इतला है। वहां पर मोटरसाइकिल्स और गाड़ियों को आग लगी और इसकी इतला मिलते ही रेस्क्यू एहलकार मौके पर पहुंचे, जिन्होंने जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया, जबकि फायर ब्रिगेड का अमला भी मौके के ऊपर मौजूद था। और निगरान वजीर इत्तलात बलूचिस्तान जान अचकज़ई ने इस वाक़े के बारे में, उन्होंने JUI-FA के उम्मीदवार जो थे मौलाना अब्दुल वासे, उनके हवाले से ये खबर दी कि वो इस वाक़े के अंदर महफूज रहे हैं। खुदा से ये दुआ करते हैं कि कल के दिन तक हालात सुकून से गुजरें, सिक्योरिटी का मामला ना पड़े और कल के दिन के बाद भी ऐसे ही सुकून के हालात हमें देखने को मिले जैसे हम उम्मीद करते हैं, जैसे देख नहीं रहे, जिसकी हम उम्मीद करते हैं। बात कर लेते हैं पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे की। आज का दिन खामोशी से गुजर रहा है। क्या इसका इंपैक्ट पड़ेगा जो बलूचिस्तान में हुआ है, ये एक बिग क्वेश्चन है। कल के दिन टर्नआउट के ऊपर इसका कितना इंपैक्ट पड़ेगा। दूसरा, अगर मौजूदा सूरत हाल देख लें तो बड़े बड़े नाम है जो इस परेशानी के अंदर मुब्तला है और बड़े नामों को परेशानी इसलिए है कि माजी के अंदर कहीं पे अगर कोई थोड़ा बहुत मार्जिन निकल आता था, तो अब अगर थोड़े बहुत मार्जिन की बात ना हुई तो फिर ज्यादा मार्जिन को फिल किस तरीके से किया जाएगा। मिसाल के तौर पर मौलाना फजलुर रहमान को ले ले। मौलाना फजलुर रहमान अगर अली अमीन गंडापुर से हारे थे तो वो 2, 4, 5, 10 हजार का फर्क नहीं था, वो तकरीबन 40 हजार का फर्क बनता है जिस फर्क से मौलाना हारे थे। हालांकि उससे पिछले इलेक्शन में जो 2013 का इलेक्शन था उसमें मौलाना 91 हजार वोट ले चुके थे, लेकिन अली अमीन गंडापुर जीते तो 81 हजार वोट लेके जीते थे। लेकिन मौलाना जो 91 लिए हुए थे वो 81 के मुकाबले में उनके वोट तकरीबन कोई 45 से 46 हजार उनका वोट था सिर्फ मौलाना का। इसी तरीके की सूरत हाल ख्वाजा आसिफ वाले हल्के की, कि ख्वाजा आसिफ वाले हल्के में ख्वाजा आसिफ जब जीते थे तो पहले तो इब्तदाई तौर पे
فیصلہ جو خبریں آتی رہیں وہ عثمان ڈار صاحب کی آتی رہیں، بعد میں خواجہ صاحب 1000 کے معمولی مارجن سے جیت گئے، اور پھر اب کی بار وہاں پہ خواجہ آصف صاحب کو یہ خدشہ ہے کہ بہت بڑا مارجن ہو گیا، تو کس طریقے سے ہوگا؟ یہ بات لکھ لیں، میں کبھی بھی اس طرح کے دعوے نہیں کیا کرتا، لیکن یہ بات لکھ لیں کہ یہ جو الیکشن ہے نا، یہ بیشتر سیاستدانوں کے لیے آخری الیکشن ثابت ہوگا، اور ان کا نام سیاسی منظرنامے سے ہمیشہ کے لیے مٹ جائے گا۔ صرف ان کا تذکرہ ہوگا اور ان کے برے حالاتوں کا تذکرہ ہوگا کہ جب انہوں نے سیاست کو خیر بات کہا تھا تو الیکشن ہارنے کے بعد کہا تھا۔ مجموعی طور کے اوپر، عمومی طور پہ اگر آپ دیکھیں تو اکثر اوقات لوگ اچھا اینڈ کرتے ہیں کہ اچھے اینڈ کے بعد وہ سیاست کو خیر بات کہہ دیتے ہیں، پھر اپنی اولاد کو موروثیت کو آگے بڑھانے کے لیے انٹروڈیوس کروا دیتے ہیں کہ یہ میری جگہ پہ ہوگا۔ لیکن اب کی بار جو سیاست کو خیر بات کہنے والے ہوں گے نا، وہ زمینی حقائق کو دیکھنے کے بعد کہنے والے ہوں گے۔ بنیادی طور پہ بات یہ ہے کہ نیا جو 2 کروڑ سے زائد کا ووٹر ہے جو رجسٹرڈ ہوا 2018 میں، ایک پارٹی نے جو برسر اقتدار رہی یعنی پاکستان تحریک انصاف، اس نے مجموعی طور پہ 1.25 کروڑ سے تھوڑے سے زائد ووٹ حاصل کیے تھے۔ لیکن نیا جو 2 کروڑ ووٹر ہے، جب آپ اسے ممی ڈیڈی ووٹر کہیں گے، جب آپ اسے یہ کہیں گے کہ میرا ووٹر ٹھیک ہے، جب آپ اسے یہ کہیں گے کہ بد تہذیب ہے، بد اخلاق ہے، بڑوں کی بات نہیں مانتا، یہ گمراہ ہو چکا ہے، یہ سمجھ نہیں پائے گا، جب آپ اس طریقے سے بات کریں گے تو کس طریقے سے وہ آپ کے ساتھ اپنے جذبات کو ملائے گا؟ آپ کو بلانے کے لیے بھی آواز کو مدھم کرنا پڑتا ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ یہ جاہل ہے۔ کل ایک بڑی اچھی بات کی تھی جب ہماری ٹرانسمیشن چل رہی تھی، ارشاد عارف صاحب نے بات کی۔ ارشاد عارف صاحب سینئر تجزیہ کار، سینئر صحافی ہیں، بہت سی اخبارات کے گروپ ایڈیٹرز بھی رہے ہیں۔ تو جب بات ہو رہی تھی نوجوانوں کے حوالے سے تو وہ کہتے ہیں کہ جذباتی کیا میں ہوں گا؟ میری عمر میں تو جذباتی کوئی نہیں ہو سکتا، جذباتی جوان ہی ہوتے ہیں، ان کا لہو گرم ہوتا ہے، ان کو سمجھانے کے لیے آپ کو اس سے زیادہ نہیں بولنا پڑتا، آپ کو انہیں سمجھانا پڑتا ہے اگر آپ کو یہ لگے کہ یہ غلط راہ کے اوپر ہے۔ لیکن کیا پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں، جو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں، انہوں نے نوجوان کو اپنے ساتھ لگانے کی بات کی؟ یعنی مثال کے طور پہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں باتیں یہ ہوتی تھیں کہ مدرسے کے بچوں کے اوپر سیاست کرتے ہیں، جتنے بھی جلسے یہ کرواتے ہیں وہاں پہ مدرسے کے لوگ ہوتے ہیں۔ لیکن کیا مولانا ان بچوں کو گریب کر پائے اپنے پولیٹیکل اسٹریٹجی کے تناظر میں؟ نہیں کر پائے۔ مولانا کی اپنی سیٹ جو ہے وہ اس وقت مشکل کا شکار ہوئی پڑی ہے، اور مولانا کو اس بات کا ادراک ہے کہ اپنی نشست مشکل ہوئی پڑی ہے۔ ابھی بندر بانٹ کی باتیں کی جاتی ہیں کہ خیبر پختونخوا میں اتنی نشستیں نون لیگ لے جائے گی، 12 کے قریب نشستیں ANP کو دے دیں گے، پیپلز پارٹی بھی 12 نشستیں وہاں سے نکال لے گی، PTI اتنی نشستیں نکالے گی۔ یعنی یہ بات آپ اس وقت تک کیسے کر سکتے ہیں جب تک ووٹر ووٹ کاسٹ نہیں کر لیتا؟ ہاں، ہم ایزمپشنز کے اوپر بات کر سکتے ہیں، ہم سرویز کے اوپر بات کر سکتے ہیں، لیکن حقیقی طور پہ کوئی کہہ دے کہ یہ اس کی نشست نکلے گی، نہیں نکل سکتی۔ میں جو سرویز ہے، جو حقائق ہے، اس کی بنیاد پہ کہہ سکتا ہوں خواجہ آصف صاحب ہار رہے ہیں، لیکن اگر ووٹ خواجہ آصف صاحب کو پڑ جاتا ہے تو میں اس سے انکاری نہیں ہو سکتا۔ ووٹ عوام نے فیصلہ کیا ہوا ہے، عوام اگر ووٹ دے دیتے ہیں تو وہ عوام کا فیصلہ ہے، میرا فیصلہ کس طریقے سے صادر ہو سکتا ہے؟ لیکن بات یہ ہے کہ کچھ چیزیں آپ نہیں ختم کر پائیں گے۔ وہ چیزیں کیا ہیں؟ وہ کیوں، کیا اور کیسے۔ عام فرد جو ہے وہ شروع کرتا ہے کہ کیا، پھر کہتا ہے کیسے، پھر کہتا ہے کیوں۔ وہ اس دائرہ اختیار کے اندر جاتا ہے، دائرے مختلف ہیں، لیکن جو لیڈر ہوتا ہے وہ کیوں، کیسے، کیا، وہ اس طرف کو گھومتا ہے۔ ہمارے تمام لیڈرز عوام کی طرح گھوم رہے ہیں، وہ موروثی سیاست کرنا چاہتے ہیں اور کچھ بدلاؤ کی سیاست کرنا چاہتے ہیں۔ تو دیکھیے کہ بدلاؤ کی سیاست کل کے دن پہ کیا روپ چڑھاتی ہے اور ہمارا چہرہ کس طریقے سے سامنے آتا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔